बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, दुनिया की सबसे मुश्किल जगह कब्र है और बदकिस्मती से हर मुसलमान अपनी कब्र को भुला बैठा है। मौत बरहक है। कब्र एक ऐसी जगह है जहां तन्हाई होगी, हब्स होगा, जहां कोई दोस्त, बीवी, कोई रिश्तेदार, कोई औलाद पास ना होगी। जिसने अपनी बीवी बच्चों के लिए सारी जिंदगी हराम कमाया, हलाल और हराम की तमीज ना की, वो सब उसकी कब्र के पास से गुजर जाएंगे। इंसान के नेक अमाल ही उसकी कब्र के अंदर रोशनी फ्राहम करेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि हमारी कब्र के अंदर एक रोशनदान निकाला जाए, कोई हवा का इंतजाम किया जाए, कोई अंदर बिस्तर लगा कर दिया जाए। ऐसा कुछ नहीं होगा। हमारे जिस्म से कपड़े उतार दिए जाएंगे। कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या दोज़ख के गढ़ों में से एक गढ़ा है। ये फैसला तो लोगों के अमाल से ही किया जाएगा। लोग उसके सामने उसे गुस्ल देंगे, उसे कफन पहनाया जाएगा, उसके सामने उसका जनाजा पढ़ाया जाएगा। ये इंसान खुद अपने आप को कब्र में उतरता देखेगा। ये सब कुछ होने वाला है, मगर अफसोस कि हमने सब कुछ भुला दिया है। किसी ने क्या खूब कहा है, तू कमाएगा लेकिन खाएगा कोई और यकीनन हिसाब तुमको ही देना पड़ेगा। सऊदी अरब में एक आदमी ने अपनी बेटी को आला से आला तालीम दिलवाई, मगर दीनी तालीम का ख्याल ना रखा, हत्ता कि उसे मालो दौलत भी देता रहा। वो लड़की इंतहाई खूबसूरत थी। उसने अपनी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए खूब फैशन किया। ये लड़की अपने आप को खूब संवारती और तरह तरह की महफिलों में शिरकत करती। यूनिवर्सिटी में उस लड़की के हुस्न व जमाल के खूब चर्चे थे। एक वक्त आया उस लड़की को कैंसर हो गया और ये लड़की जवानी में ही इस दुनिया से रुखसत हो गई। उस लड़की का बाप उससे बहुत प्यार करता था, लिहाजा उसे अपनी बेटी की मौत का बहुत दुख हुआ। ये अपनी बेटी से बहुत प्यार करता था। अब उस आदमी की ये ख्वाहिश थी कि वो अपनी बेटी को ख्वाब में देखे कि मेरी बेटी किस हाल में है। एक दिन इशा की नमाज के बाद उस आदमी ने ख्वाब में देखा कि वो अपनी बेटी की कब्र पर खड़ा है और अचानक उसकी बेटी की कब्र खुल गई। वो शख्स अपनी बेटी को देखता है कि वो बेलिबास पड़ी है। उस लड़की ने अपने सतर को छुपाना चाहा, मगर उस लड़की की अजीब हालत थी। उस लड़की का सर गंजा था और उसके बाल सर से गायब थे। उसकी शक्ल भी अजीब व गरीब थी। वो शख्स अपनी बेटी को देखकर खौफ व हिरास में मुब्तला हो गया। खौफ व हिरास में उस आदमी ने अपनी बेटी से पूछा, बेटी तेरा क्या हाल है? उसकी लड़की चीखते हुए कहने लगी, बाबा मैं मुसलमान होकर पर्दा नहीं किया करती थी। जब मैं मरने के बाद कब्र में आई तो मेरे सर को बहुत बड़ा बना दिया गया और मेरे बाल दरख्तों की तरह बन गए। फिर मेरी कब्र में इस कदर खौफनाक फरिश्ते आए जिनकी शक्ल देखकर मैं बेहोश हो गई। उन्होंने मेरे एक एक बाल को खींचा। जब वो मेरे बालों को खींचते तो मेरे सर में गड्ढे बन जाते। बालों को नोचने की वजह से मेरे सर पर गड्ढे पड़ गए, यहाँ तक कि मेरे सर की जिल्द भी चली गई और अब मेरे सर पर फकत हड्डी है जो आप देख रहे हैं। उस आदमी ने रोते हुए कहा कि बेटी तुम्हारा चेहरा भी अब वो नहीं जो पहले हुआ करता था। तो बेटी कहने लगी, बाबा जान आप देख रहे हैं मेरे पर अब गोश्त भी नहीं है। इसकी वजह यह है कि मैं गैर मर्दों के सामने सुर्खी लगाकर जाया करती थी। मैं इस हालत में वजू करके नमाज पढ़ लिया करती थी। बाबा जान जब कब्र में फरिश्ते आए तो वो कहने लगे, तू तहारत का ख्याल नहीं रखा करती थी और तेरा गुस्ल भी नहीं होता था। चुनाचे उन्होंने मेरे होंठों पर लगी लिपस्टिक को खींचा तो उनके खींचने की वजह से मेरे दोनों होंठ भी कट गए और अब सिर्फ मेरे दांत ही नजर आते हैं। बाप ने फिर रोते हुए कहा, बेटी तेरे हाथ की उंगलियां कहाँ हैं? वो नजर नहीं आ रही। लड़की कहने लगी, बाबा मैं नाखून पर नेल पॉलिश लगाती और इस हालत में नमाज पढ़ लिया करती। बाबा जान जब कब्र में फरिश्ते आए तो कहने लगे कि हम तेरे नाखूनों को जरूर खींचेंगे। उन्होंने मेरे एक एक नाखून को खींचा। बाबा जान मेरे सर में हर वक्त दर्द रहता है। मेरे चेहरे और नाखूनों पर भी दर्द रहता है। ये ऐसा दर्द है जिसको मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती। बाबा जान आपने मुझे इतनी मोहब्बत दी, मेरी हर ख्वाहिश पूरी की। मैं गम व तकलीफ को जानती तक नहीं। बाबा जान आपने मुझे शहजादियों की तरह पाला। काश आप मुझ पर एक और एहसान कर देते, मुझे अल्लाह से मोहब्बत करना सिखाते, मुझे दीन की तालीम भी दिलवाते, मुझसे गैर मर्दों से पर्दा करवाते। अगर मैंने दीन की तालीम हासिल की होती तो आज मैं कब्र के अजाब में मुब्तला ना होती। बाबा जान मैं बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हूँ।
فرشتے روزانہ مجھے ایسے ہتھوڑوں سے مارتے ہیں کہ اگر اس کی ایک ضرب پہاڑ پہ لگ جائے تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائیں۔ بابا جان، اس قبر میں میرا دکھ بانٹنے والا کوئی نہیں۔ وہ لڑکی زور زور سے رو رہی تھی۔ اس لڑکی کا باپ خوف کے عالم میں اٹھ کر بیٹھ گیا اور سوچنے لگا کہ میری بیٹی تو قبر کے عذاب میں مبتلا ہے۔ یہ آدمی زور زور سے رونے لگا اور سوچنے لگا کہ میں نے اپنی بیٹی کو دین کی تعلیم کیوں نہ دلوائی۔ اس کے بعد یہ آدمی ہر نماز کے بعد اپنی بیٹی کے لیے دعا کیا کرتا، یا اللہ مجھے معاف فرما دے، میں نے اپنی بیٹی کی تربیت اسلام کے مطابق نہ کی، یہ میری غلطی ہے کہ میں نے اسے دین کی تعلیم نہ دلوائی۔ یا اللہ میری بیٹی کو عذاب قبر سے محفوظ فرما دے، تو غفور الرحیم ہے، تو بخشنے والا ہے، تو کن کہے تو ہر ناممکن کام بھی ممکن ہو جاتا ہے۔ یہ آدمی ہر وقت پچھتاتا کہ کاش میں اپنی بیٹی کی تربیت اسلام کے مطابق کرتا۔ دوستو، احادیث کے حوالے سے بھی اب تھوڑی معلومات آپ کو بتاتے ہیں۔ صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دوزخیوں کے 2 گروہ ایسے ہیں جنہیں میں نے بھی نہیں دیکھا، اتنے سخت عذاب میں ہیں کہ اللہ رب العزت نے مجھے بھی ان کا حال نہیں دکھایا۔ اللہ اکبر۔ اب سنیے دوستو، ان میں سے پہلا گروہ جس کے پاس گائے کی دموں کی طرح کوڑے ہوں گے اور وہ لوگوں کو مارتے ہوں گے، یعنی ظالم حکمران، جیسا کہ بنو امیہ اور بنو عباس کے ظالم حکمران تھے، اور آج کے دور کے بھی ظالم حکمران، تو یاد رہے کہ ان کا حساب قیامت کے دن بہت سخت ہوگا، اتنا سخت کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی نہیں دکھایا گیا کہ آپ کے قلب کی جو حساسیت تھی، نرمی تھی، شاید وہ اس کو برداشت نہ کر سکتی۔ دوستو، دوسرا گروہ ان عورتوں کا ہے جو لباس پہن کر بھی ننگی ہیں، یعنی یا تو اتنا باریک لباس ہے کہ اس میں سے جسم نمایاں ہو رہا ہو، یا اتنا چست ہے کہ وہ نظر آ رہا ہے۔ آج کے دور میں تو کئی عورتوں اور لڑکیوں کا حجاب اور برقع بھی اتنا چست اور فٹنگ والا ہوتا ہے کہ اس میں سے ان کا جسم نمایاں ہو رہا ہوتا ہے، حالانکہ اس طرح کا حجاب کوئی حجاب نہیں ہوتا، بلکہ یہ تو ایک قسم سے حجاب کی توہین ہے۔ وہ عورتیں جو لباس پہن کر بھی ننگی ہوں، باریک اور تنگ کپڑے، فینسی قسم کے برقعے جس سے لوگوں کی توجہ مرکوز ہو، دوسروں کو مائل کرنے والیاں، مٹک مٹک کر چلنے والیاں، ان کی سربختی اونٹوں کے جھکی ہوئی کوہانوں کی طرح ہوں گی۔ دوستو، آج کے دور میں جس طرح لڑکیاں اور عورتیں حجاب کر کے اوپر ایسا جوڑا جو دور سے دکھائی دیتا نظر آئے، اسے اونٹ کے کوہان سے مشابہ دیا ہے، اور یہ بالکل آج کے دور میں وہی دیکھنے کو ملتا ہے جو آج سے 1400 سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا۔ مائل کرنے والیاں، مٹک مٹک کر چلنے والیاں، ان کے سر بختی اونٹوں کے جھکے ہوئے کوہانوں کی طرح ہوں گے، یعنی ایک جانب سے جھکے ہوئے۔ وہ جنت میں داخل نہ ہوں گی اور نہ ہی ان کی خوشبو پائیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو تو بہت دور سے پائی جائے گی۔ ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو عورت خوشبو لگا کر اور زینت کر کے مردوں کے پاس سے گزرے گی وہ زانیہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اپنی عورتوں کو ایسے کپڑے مت پہناؤ جو جسم پر ایسے چپک جائیں کہ ان کے سارے جسم کی نمائش ہو۔ ایک مرتبہ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سالی تھیں، ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے باریک لباس پہن کر حاضر ہوئیں، اس حال میں کہ جسم اندر سے جھلک رہا تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوری اپنی نظریں پھیر لی اور فرمایا، اے اسماء، جب عورت بالغ ہو جائے تو درست نہیں کہ اس کے جسم میں سے کوئی حصہ دیکھا جائے۔ یہ فرما کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چہرے اور ہتھیلیوں کی طرف اشارہ کیا۔ دوستو، ان تمام احادیث سے آپ بخوبی واقف ہو گئے ہوں گے کہ مردوں اور عورتوں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ اپنے اپنے سطر کو پوشیدہ رکھیں اور ایک دوسرے کے سطر کو نہ دیکھیں۔ مردوں کے لیے ناف اور گھٹنے تک کا حصہ سطر ہے، اس حصے کو ظاہر کرنا اور کھلا رکھنا، یہاں تک کہ اس کی طرف دیکھنا بھی حرام ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان احادیث پر اور دین اسلام کے اصولوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مرنے کے بعد عذاب قبر سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر آپ بھی ہماری اس دعا میں شامل ہو جائیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔